बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं लियाकत अली मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्स में लियाकत चैनल को। यूट्यूब पे सर्च करें बॉक्स में लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब किया करें। ये आपकी मोहब्बत है। आहिस्ता आहिस्ता मेरा चैनल जो है दोस्त सब्सक्राइब कर रहे हैं, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। असल मैं बार बार वही बात कर रहा हूँ कि ये जो मैंने वीलॉग का सिलसिला बीच में बंद किया था, इसका मुझे एक अच्छा खासा नुकसान और इसका अजाला जो है मैं पे कर रहा हूँ। लेकिन इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता मैं दोबारा ग्रोथ पे आ जाऊँगा, क्योंकि मेरा चैनल बाकायदा एक बेहतरीन ग्रोथ पे आ गया था। मेरे व्यूज़ बहुत अच्छे आना स्टार्ट हो गए थे, लेकिन फिर 4 से तकरीबन 4 माह का गैप आया और उसने मुझे फिर बहुत ज़्यादा पीछे धकेल दिया है। अच्छा, अब मैं जो आज आपसे तज्ज़िया करूँगा तकरीबन वो कल वाला ही तज्ज़िया है कि कल वाला जो मेरा तज्ज़िया था, मुझे फ़ख्र हुआ कि आज रात यानी कि 4 दिन के बाद आज रात पाकिस्तानी चैनल्स ने वही सवाल उठाया जो कल दोपहर 3 बजे मैंने आपके से शेयर किया, आपको बताया कि मियाँ शहबाज शरीफ लंदन लेने क्या गए हैं। लेकिन उससे पहले ना तो तज्जिया कार खुल के उनसे सवाल पूछ रहे थे कि आखिर मियाँ साहब लंदन लेने क्या गए हैं और मरियम नवाज लंदन क्यों गई हैं। ये बड़ी मज़े की बात है। और यहाँ पर भी मुस्लिम लीग का एक बहुत बड़ा नाम था। मैं बात करूँ कामरान शहीद के प्रोग्राम की, मैं वो सुन रहा था तो वहाँ पर अता तारड़ मौजूद थे और उनको इस बात का जवाब ही नहीं पता था कि मरियम नवाज लंदन लेने क्या गई हैं। मैं आज ये बताऊँगा कि मरियम नवाज लंदन लेने क्या गई हैं और क्या बुनियादी वजह जिस वजह से मियाँ नवाज शरीफ ने ऑलरेडी मरियम नवाज को इंग्लैंड बुला रखा था। लेकिन वहाँ पर अता तारा ने एक अच्छा उनको जवाब दिया कि नहीं, मियाँ शहबाज शरीफ साहब यहाँ से कोई पैगाम लेकर नहीं गए हैं। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने उनको लंदन बुलाया है और वो लंदन गए हैं कोई ख़ास हदायत लेने। लेकिन वहाँ पर साथियों ने उनको सवाल किया कि क्या मियाँ नवाज शरीफ को शहबाज शरीफ ये समझाने गए हैं कि आप ये जो एक नया बयानिया बनाने जा रहे हैं फ़ौज के ख़िलाफ़, जनरल बाजवा और फैज़ हमीद के ख़िलाफ़, क्या इसमें कुछ सदाकत है? क्या आप इस बयानिए को पाकिस्तान आकर ऑन करेंगे? तो थोड़ी सी चामगोइयाँ और इधर उधर की बातें उन्होंने स्टार्ट कर दी और ये वही बातें थी जो कल मैंने आपसे शेयर की थी, सबसे पहले शेयर की थी। और ये इंशाल्लाह आपके भाई का एजाज़ है। मैंने कहा था कि लंदन में जाने का मकसद सिर्फ ये है कि वड्डे मियाँ साहब कोई ख्याल करो, कोई तरस खाओ, मसा मसा मैं रेल नूं पटरी ते चढ़ाया है, ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਪਟਕ ਮੂੰਹ ਦਾ ਦੇ ਮਾਰਿਆ। ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜਨਰਲ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਨਾ ਕਰ ਸਕਨੇ ਆ, ਨਾ ਸਾਡੇ 'ਚ ਸਲਾਹੀਅਤ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਜੇ ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਕਰ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹਦਾ ਖਮਿਆਜ਼ਾ 4 ਸਾਲ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੰਗਲੈਂਡ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਭੁਗਤ ਰਹੇ ਹੋ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਸਰਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਉਣ ਦਾ ਨਾ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਆ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੇ ਜੇ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਪੰਡੋਰਾ ਬਾਕਸ ਖੋਲ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਸਿਰਫ ਤੁਸੀਂ ਹੋਵੋਗੇ। ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਖੜੇ ਜੇ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਮਜ਼ੀਦ ਕਿਸੇ ਜਨਰਲ ਦੀ ਜਾਂ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਆਪਣਾ ਬ੍ਰਿਗੇਡੀਅਰ ਦੀ या मैं किसी स्टैब्लिशमेंट नाल तुहाडे वास्ते गल नहीं कर सकता। आप अपनी ज़ुबान को लगाम में रखें, अपनी बात को करने से पहले सोचें कि उसका असर पाकिस्तान की सियासत पर क्या होगा। अता तारड़ यहाँ पर कहते हैं जी मियाँ साहब आप इक़्तिदार की दौड़ से बाहर हो चुके हैं। ये भी मैंने बार बार कह रहा हूँ कि मियाँ साहब अगले वज़ीर आज़म नहीं होंगे, उनको अब इक़्तिदार की ज़रूरत नहीं है। वो मुल्क में इस्लाहात चाहते हैं। भाई कौन सी इस्लाहात हैं जो मियाँ साहब चाहते हैं और कौन सी ऐसी इस्लाहात हैं जो मियाँ साहब ने नहीं की। वो बिल्कुल इसी तरह की इस्लाहात हैं कि कभी वो त्यारे में बैठकर सऊदी अरब चले जाते हैं इस्लाहात के लिए और कभी वो त्यारे में बैठकर इंग्लैंड चले जाते हैं। अगर ये इस्लाहात हैं और इस तरह आप पार्टी को चलाएंगे तो फिर पार्टी नहीं चलेगी, बल्कि अभी तो पार्टी पाकिस्तान से शुरू हुई है, आगे आगे देखिए होता है क्या। और मैंने तकरीबन 6 माह पहले भी ये बात की थी कि मेरा मियाँ नवाज शरीफ साहब को बरादराना मशवरा है कि पाकिस्तान तशरीफ़ ना लाएं। अगर पाकिस्तान वापस आएंगे तो बहरहाल वो मेरे से ज़्यादा दीरक सियासतदान है, मुझे से ज़्यादा समझते हैं। ये माशाल्लाह ये तो एक तलख़ हकीकत है। जहाँ पर हमारी सोच ख़त्म होती है वहाँ से इन लोगों की सोच स्टार्ट होती है। मियाँ साहब ने पाकिस्तान पर 3 दफ़ा हुकूमत की है, लेकिन जहाँ तक मैं समझता हूँ कि अभी तक वो असल हक़ाइक़ को समझ ही नहीं सके। वो एक शेर है कि ए नज़र ज़ौक़े नज़र, नज़र तो खूब है लेकिन पर जो शय की हकीकत को न समझे वो नज़र क्या है। अब मैं आता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस भंवर में फंस गई है और इस भंवर में फंसा कर उसको जाने वाला कौन है, मैं बार बार कह रहा हूँ कि उमर अताब बंदयाल ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए क्या ऐसा गड़ा खोद दिया है कि जिसमें से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बाहर आना बिल्कुल नामुमकिन नज़र आ रहा है। ख़ासकर उनके कायद इमरान खान के लिए बहुत ज़्यादा मसाइल उन्होंने खड़े कर दिए हैं। और ये मैंने वीलॉग उस वक्त किया था जिस दिन उन्होंने ये फैसला दिया कि मैं तमाम नैब के जो केसेस हैं उनको ऊपर करता हूँ और तमाम जो नैब के जो कवानीन थे जिनको मुअत्तल किया गया उनको मैं बहाल करता हूँ। लेकिन उसमें अभी तक उन्होंने 90 दिन का जो रिमांड का था वो उसको बहाल नहीं किया। शायद वो अब हो जाए,
کیونکہ اگر تمام بحال کریں گے تو اس میں 90 دن کا ریمانڈ ہے، اور 120 کس سیاسی لیڈر پر لگ چکی ہے، اور 120 ہوتا کیا ہے یہ آپ کو آنے والے وقت میں پتہ چلے گا۔ 120 تقریباً دفعہ 106 ہے جو کہ جنرل پرویز مشرف پر لگائی گئی، اور میں نے کہا تھا کہ عمر عطاب بندیال کا وہ حال پاکستان تحریک انصاف کرے گی کہ عمر عطاب بندیال سوچیں گے کہ یہ میں نے کیا تو کیا کیا، میں جن کے لیے کام کرتا رہا، جن کے لیے میں نے تکلیفیں برداشت کی، گالیاں برداشت کی یوٹیوبرز پر اپنا، اور بہت زیادہ میرے خاندان کی پیٹرولنگ کی، آج وہی جماعت میرے سامنے کھڑی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف جو حال عمر عطاب بندیال کا کرے گی، یہ بات میری لکھ لیجئے، اور اس کو یہ بات میری تاریخ میں آپ یاد رکھیے گا، بلکہ میں تو بار بار کہتا ہوں کہ پینسل سے لکھ کے کاپی بنا کے جیب میں ڈالیں۔ جتنی پیٹرولنگ عمر عطاب بندیال کی پاکستان تحریک انصاف کرے گی، اس سے پہلے انہوں نے نہ تو جنرل باجوہ کی ہوگی، اور نہ ہی انہوں نے میاں نواز شریف کی ہوگی، نہ ہی انہوں نے اسد زرداری کی ہوگی۔ سب سے زیادہ ٹارگٹ، سب سے زیادہ نشانہ اب عمر عطاب بندیال بننے جا رہے ہیں، اور عمر عطاب بندیال کو ٹارگٹ کرے گی پاکستان تحریک انصاف۔ اب میں آتا ہوں اپنے وہ تیسرے سوال کی جانب کہ میاں نواز شریف کے پاس شہباز شریف لینے کیا گئے ہیں، اور مریم نواز کیوں انگلینڈ گئی ہیں؟ اوے بھائی عقل کے اندھو مسلم لیگیو، کیا ہو گیا تم کو؟ پاکستانی میڈیا پر تم آگے بیٹھتے ہو، پاکستان کے اینکروں کے آپ کو سوال دینے کے پتہ نہیں ہے کہ انہوں نے جو جواب مانگا آپ اس کا سوال ہی دے سکیں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کم از کم 10 دن پہلے یا 15 دن پہلے مریم نواز کا پروگرام شیڈول تھا، انہوں نے انگلینڈ جانا تھا، ان کا ٹکٹ بک تھا، لیکن ان کو اس بات کا نہیں پتا کہ مریم نواز صاحبہ کا ایک ٹکٹ بک تھا جو کہ انہوں نے انگلینڈ جانا تھا، اور جب میاں نواز شریف صاحب نے پاکستان واپس آنا تھا تو مریم نواز نے ان کے ساتھ ہی پاکستان میں لینڈ کرنا تھا۔ بڑا سادہ اور سمپل جواب تھا، لیکن اس کا بھی جواب نہیں دے پائے کہ جی وہ وہاں لینے کیا گئی ہیں، وہ تو آلریڈی ان کی ٹکٹ بک تھی اور انہوں نے جانا ہی جانا تھا۔ ہاں، میاں شہباز شریف کو بلایا نہیں گیا، میاں شہباز شریف کو بھیجا گیا ہے، یہ بات میری یاد رکھیے گا، اور آنے والے چند دنوں میں آپ پھر اسی پہ بحث ہوگی، اور مسلم لیگ نون کے پاس اس کا بھی جواب نہیں ہوگا۔ میری بات سمجھ آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں بار بار کہتا ہوں میں کسی سیاسی جماعت کے لیے خاص طور پر بات نہیں کرتا ہوں، میں کسی سیاسی جماعت کے خلاف نہیں ہوں، لیکن جب میں کوئی تجزیہ کرتا ہوں تو میرا یہ حق ہے، میرا یہ ایمان کا تقاضا ہے کہ میں رائٹ اور جو ایک حقیقت ہے وہ دوستوں کے سامنے رکھوں۔ تو انشاءاللہ چینل بھی آہستہ آہستہ گروتھ ہو رہا ہے، اور مجھے بڑی توقع اپنے دوستوں سے اور اپنے جو میرے سننے والے ہیں، کم از کم ان کو تو پتہ ہے کہ جب میں کوئی بات کرتا ہوں تو اس میں ایک لاجک ہوتا ہے، وزن ہوتا ہے، اور اسی طرح انشاءاللہ میں بات کرتا بھی رہوں گا۔ میں کسی سیاسی جماعت کا اعلی کار نہیں بنوں گا، حالانکہ یہ کوشش بارہا دفعہ 1-2 دفعہ سیاسی جماعتوں کی طرف سے کی گئی ہے کہ آپ ہمارے لیے ویلاگ کریں اور دیکھیں ہم آپ کو کس طرح پروموٹ کرتے ہیں۔ پروموٹ مجھے میرا اللہ کرے گا، اللہ کے سوا مجھے کسی کا آسرا نہیں ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اور کافی ہے ہمارا رب ہماری مدد کے لیے۔ بات سمجھ آئے تو بات کو شیئر کریں۔ پاکستان زندہ باد، میری ادارے پائندہ باد۔ السلام علیکم۔